अस्सलामुअलैकुम, बोलिए तो खुश आमदीद। मैं हूँ शर्जील अरशद। मैं हूँ आपके साथ रमशा साजिद। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। बुलेटिन का आगाज करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस याह्या अफरीदी की ज़ेर सदारत जुडिशल कमीशन का अहम इजलास जारी है। आईनी बेंचेस की तशकील से मुतालिक अहम पेशरफ्त मुतवक्किह है। इजलास के एजेंडे में कमीशन के सेक्रेटरीट का क़याम भी शामिल है। जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर शरीक हैं। अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान मंसूर उस्मान अवान, वफाक वज़ीर क़ानून आज़म नज़ीर तारड़, नुमाइंदा पाकिस्तान बार कौंसल अख्तर हुसैन भी शामिल हैं। मज़ीद जान लेते हैं तैयब बलोच से। तैयब, इजलास से मुतालिक अपडेट कीजिएगा। जी, कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच का सरबराह कौन होगा, इस हवाले से जो है वो जुडिशल कमीशन की बड़ी बैठक सुप्रीम कोर्ट में चीफ जस्टिस याह्या खान अफरीदी की सरबराही में हो रही है। तो इसका जो मेन एजेंडा है वो तो यही है कि कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच का जो है वो सरबराह की जो है नामजदगी अमल में लाई जाए। तो चीफ जस्टिस याह्या खान अफरीदी की सरबराही में होने वाले इजलास में जो है वो फरूक अचनैक हुकूमत की जानिब से शेख आफ्ताब जो है वो शामिल है, जबकि अपोजिशन की जानिब से जो है उमर अयूब और शिबली फराज जो है वो मौजूद हैं और एक खतून रुकन खुर्शीदा बरोचा भी जो है वो इस तैयब बलोच से रब्ता बहाल करने की कोशिश करेंगे। आप पता चलें कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस याह्या अफरीदी की ज़ेर सदारत जुडिशल कमीशन का अहम इजलास जारी है। आईनी बेंचेस की तश्कील से मुतालिक अहम पेशरफ्त मुतवक्किह है। इजलास के एजेंडे में कमीशन के सेक्रेटरीट का क़याम भी शामिल है। साथ ही साथ इस वक्त जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर शरीक हैं। एक बार फिर रब्ता किया है तैयब बलोच से। तैयब, अपडेट कीजिएगा। बलूच से रब्ता बहाल करने की कोशिश की जा रही है। आप पता चलें कि हुकूमत की जानिब से इस इजलास में जुडिशल कमेटी में मुसावदी नुमाइंदगी के वादे को पूरा ना करने पर बिलावल भुट्टो ने एहतजाजन कमीशन से अपना नाम वापस ले लिया है। आप पता चलें कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस याह्या अफरीदी की ज़ेर सदारत जुडिशल कमीशन का इजलास जारी है। सुप्रीम कोर्ट के सीनियर जजेस ने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को खत लिख दिया है। इसी हफ्ते तरमीम का केस फुल कोर्ट में लगाने का मुतालबा किया। जस्टिस मंसूर अली शाह जस्टिस मुनीब अख्तर ने लिखा कि 31 अक्टूबर की कमेटी मीटिंग में फैसला किया गया था कि केस 4 नवंबर को फुल कोर्ट सुनेगा। फैसले के बावजूद कोई काज लिस्ट जारी ना हुई। कमेटी इजलास का फैसला मौजूद और सब पर लाजिम है। 26वीं आईनी तरमीम का मामला, सुप्रीम कोर्ट के सीनियर जजेस का चीफ जस्टिस को खत। 26वीं तरमीम पर फुल कोर्ट बेंच इसी हफ्ते बुलाने का मुतालबा कर दिया। खत जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर की जानिब से तहरीर किया गया है। खत के मतन के मुताबिक 31 अक्टूबर की कमेटी मीटिंग में 26वीं तरमीम का केस फुल कोर्ट में लगाने का फैसला किया गया। खत के मुताबिक कमेटी फैसले के बावजूद कोई कॉज लिस्ट जारी न हुई। दोनों सीनियर जजेस ने 31 अक्टूबर को चीफ जस्टिस से कमेटी इजलास बुलाने का मुतालबा किया था। खत में ये भी लिखा गया कि चीफ जस्टिस के इजलास न बुलाने पर सेक्शन 2 के तहत जजेस ने खुद इजलास बुलाया। 2 जजेस के इजलास में फैसला किया गया 26वीं तरमीम के खिलाफ केस 4 नवम्बर को फुल कोर्ट सुनेगी। खत के मुताबिक कमेटी इजलास का फैसला सब पर लाजिम है। दोनों जजेस ने 31 अक्टूबर के मीटिंग मिनट्स रजिस्ट्रार को वेबसाइट पर जारी करने की हिदायत भी कर दी। सीनियर जजेस ने मुतालबा किया कि इसी हफ्ते 26वीं तरमीम के खिलाफ दरख्वास्तें फुल कोर्ट के सामने लगाई जाएं। एडवोकेट राजा खालिद महमूद ने बोल न्यूज से गुफ्तगू में कहा कि 2 सीनियर जजेस ने कमेटी इजलास बुलाकर आइन की खिलाफ वर्जी की है। 26वीं आईनी तरमीम में वाज़ेह है कि आइनी मामलात की समाअत आइनी बेंच करेगा। अभी जब आइनी बेंच बना ही नहीं तो सुप्रीम कोर्ट केस कैसे सुन सकती है। एक कमेटी कॉन्स्टिट्यूट हो गई, 3 सीनियर जजेस होते हैं इंक्लूडिंग द चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, जिसने ये बेंचेस तश्कील देने हैं। तो उसमें चीफ साहब तो मौजूद ही नहीं थे। इन 2 ने इजलास बुलाया। चीफ साहब वाज एट लाहौर। तो फिर उन्होंने 26वीं आईनी तरमीम भी फिक्स कर दी, कोर्ट भी कॉन्स्टिट्यूट कर दी। तो मैं ये समझता हूँ कि ये सब कुछ हुआ इन वायलेशन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान। कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान में ये बात बिल्कुल सराहत के साथ लिखी गई है 26वीं आईनी तरमीम में कि जो इस तरह के कॉन्स्टिट्यूशनल मैटर्स हैं वो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच सुनेगा। कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच की फॉर्मेशन नहीं हुई, वो कॉन्स्टिट्यूट नहीं हुआ, तो कैसे सुप्रीम कोर्ट सुन सकती है। कौमी असम्बली और सेनेट के पास करदा तमाम बिल्स के गेजेट नोटिफिकेशन जारी कर दिए गए हैं। इससे कबल बिल्स कायम मकाम सदर ने दस्तखत किए थे। इससे कबल कौमी असम्बली में आर्मी एक्ट और जजेस एक्ट में तरमीम के बिल कसरत राय से मंजूर किए गए थे।
قائم مقام صدر یوسف رضا گیلانی نے پریکٹس اینڈ پروسیجر بل پر دستخط کر دیے۔ قائم مقام صدر نے سپریم کورٹ اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کی تعداد میں اضافے کے بلز پر بھی دستخط کیے۔ قائم مقام صدر کے دستخط کے بعد تمام 6 بلز قانون بن گئے۔ قومی اسمبلی نے آرمی ایکٹ اور ججز ایکٹ میں ترمیم کے بل منظور کیے تھے۔ آرمی، نیول اور ایئر فورس ایکٹ میں ترمیم کے مطابق سروسز چیفز کے عہدے کی مدت اب 3 سے بڑھا کر 5 سال کر دی گئی ہے۔ ترمیم کے بعد سپریم کورٹ کے ججز کی تعداد 34 اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کی تعداد 9 سے بڑھا کر 12 کر دی گئی۔ قومی اسمبلی کے بعد سینٹ نے بھی یہ بلز منظور کر لیے تھے۔ شامل کرے ہوئے ہوتا ہے کہ کل ڈنڈے کے زور پر قانون سازی کی گئی، اپوزیشن کو بولنے نہیں دیا گیا، یہ حکومت نہیں مافیا ہے۔ اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کا کہنا ہے کہ ان کو جیل میں بیٹھے شخص کا ڈر ہے، عوام مہنگائی سے پریشان ہیں، انہیں بلز پر بلز منظور کروانے کی پڑی ہے۔ آج یہاں پہ گورنمنٹ بینچز کے حالات دیکھ لیں، کل حالات دیکھ لیں۔ کل کیونکہ ڈنڈا اور چرلو چلا ہوا تھا تو یہاں پہ ٹکی کے ساتھ سارے کے سارے جتنے منسٹرز تھے اور پرائم منسٹر یہاں پہ لائن حاضر تھا۔ آج یہ حالات دیکھ لیں، کل جناب اسپیکر جس انڈیو ہیسٹ کے ساتھ لیجسلیشن اس ہاؤس میں ہوئی ہے، شرمناک واقعہ ہوا ہے کل۔ اپوزیشن کا حق ہے، ہم لوگ یہاں پہ لوگوں کا مینڈیٹ لے کے آئے ہیں۔ یہ فارم 47 گورنمنٹ یہاں پہ یہ غاصب ہے، انہوں نے ڈاکہ عوام کی مینڈیٹ میں ڈالا ہے۔ پی ٹی آئی وفد آج مولانا فضل الرحمان سے ملاقات کرے گا۔ ملاقات میں ترمیم سے متعلق مشاورت ہوگی۔ اپوزیشن جماعتیں آئندہ کی صورتحال پر لاہ عمل طے کریں گی۔ پی ٹی آئی وفد 4 بجے مولانا فضل الرحمان کی رہائش گاہ پہنچے گا۔ اور پالیسی ریٹ میں کمی کاروبار، صنعت اور دیگر شعبوں کے لیے اچھی خبر ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی کابینہ اجلاس میں گفتگو، کہا کہ پالیسی ریٹ 22 سے 15% پر آنا خوش آئند ہے۔ پالیسی ریٹ میں کمی سے قرضوں کے حجم میں بھی کمی آئے گی۔ معاشی اشاریے مثبت سمت کی جانب گامزن ہیں۔ ڈیولپمنٹ ہے کاروبار کے لیے، انڈسٹری کے لیے، ایگریکلچر کے لیے، ایکسپورٹس کے لیے، کامرس کے لیے۔ پالیسی ریٹ میں 22% سے کمی ہوتی رہی اور آج یہ 15% پہ آ گئی ہے، اور امید کی جانی چاہیے کہ اگر ہمارے اکنامک انڈیکیٹرز اسی طریقے سے امپروو کرتے رہے تو اللہ کے فضل و کرم سے ہماری معیشت جو ہے ایک اچھے طریقے سے آگے بڑھے گی انشاءاللہ۔ کل جو پالیسی ریٹ 250 بیسک پوائنٹ جو کم ہوا ہے، اس سے آپ کا جو حجم ہے قرضوں کا 1300 ارب روپے، جو ہماری جو کاسٹ آف فائنینشیل کاسٹ جو ہے اپنے قرضوں کی ہمارے پاکستان کے، اس میں کمی آئے گی، اور ایک معمولی بات نہیں۔ اور اسلام آباد میں وزیر خارجہ نے ایرانی ہم منصب کے ہمراہ نیوز کانفرنس سے خطاب کیا۔ اسحاق ڈار نے کہا کہ عباس عراقچی سے مشرق وسطی کی صورتحال پر بات کی۔ ایرانی وزیر خارجہ نے اسرائیلی جارحیت کے خلاف پاکستانی حمایت کا اظہار تشکر کیا۔ انہوں نے غزہ میں نسل کشی نہ رکنے پر بین الاقوامی برادری پر بھی تنقید کی۔ Timely and strongly condemnation of Israel's military strikes on Iran, which was a grave violation of Iran's sovereignty. I and my dear brother, Foreign Minister, both condemned Israel's untrained military aggression in the Middle East. I reiterated our call for establishing a viable, independent and contiguous state of Palestine on the basis of pre-1967 borders with Al-Quds Al-Sharif as its capital. The Zionist regime further displayed its belligerent and aggressive nature by attacking Iran on October 26. Unlike the Israeli regime, the Islamic Republic of Iran does not seek escalation. However, we reserve our inherent right to legitimate defense under Article 51 of the United Nations Charter, and we would certainly respond to the Israeli aggression in a proper time and in a proper manner, in a very measured and well-calculated manner. سپر پاور امریکہ کا اہم ترین انتخاب بس چند گھنٹوں کی دوری پر۔ پاکستانی وقت کے مطابق شام 6 بجے پولنگ شروع ہو جائے گی، جو 12 گھنٹے جاری رہے گی۔ حسن سے کامران جیلانی رپورٹ کر رہی ہیں۔ دنیا کا سب سے بڑا انتخابی میدان امریکہ کے صدارتی الیکشن 2024 کے لیے پولنگ کی تیاریاں مکمل۔ پاکستانی وقت کے مطابق آج شام 6 بجے ووٹنگ شروع ہوگی، جو 12 گھنٹے تک بغیر وقفے جاری رہے گی۔ پولنگ کے لیے ووٹرز کی لائن میں شام 7 بجے تک شامل ہونے والے ووٹ کاسٹ
करने के अहल होंगे। इम्कान है कि वोटिंग रात 9 बजे तक इख्तिताम पसीर हो सकेगी। डेमोक्रेटिक सदारती उम्मीदवार कमला हैरिस जीतने की सूरत में तारीख रकम कर सकती हैं, क्योंकि वो पहली खातून अमरीकी सदर होंगी। रिपब्लिकन सदारती उम्मीदवार डोनाल्ड ट्रंप भी इंतखाबात में जीत कर नई तारीख रकम कर सकते हैं, क्योंकि वो पहले सजा याफ्ता अमरीकी सदर होंगे। डेमोक्रेटिक पार्टी को खदशा है कि डोनाल्ड ट्रंप हतमी नताइज के सरकारी ऐलान और उम्मीदवारों की फतह और शिकस्त की सरकारी तस्दीक से पहले ही अपनी जीत का ऐलान कर सकते हैं, जिससे निपटने के लिए डेमोक्रेटिक पार्टी ने हिकमत अमली तैयार कर ली है। और अमरीकी सदारती इंतखाबात के लिए हतमी पोलिंग शुरू होने में कुछ घंटे रह गए हैं। अमरीकी पाकिस्तानी इलेक्शन में किस पार्टी को सपोर्ट कर रहे हैं, जानते हैं। कैलिफोर्निया से नुमाइंदा बोल न्यूज़ रुमैल कुद्दूस और डैलस से सुहेल अब्बास है। इसमें बहुत अपसेट होने वाला है और कुछ भी नहीं कहा जाता था इस वक्त कि कौन सा कैंडिडेट इसमें मार्जिन लेगा। मुस्लिम कम्युनिटी जो भी है अमेरिका में रहने बहुत एक्टिवली जो है ना इस इलेक्शन के अंदर वोट देने के लिए बाहर निकल रहे हैं। इस दफ़ा इलेक्शन जो हो वो बड़ा अच्छा होना चाहिए। हमारी कोशिश है कि जो भी आए वो हमारे कम्युनिटी के लिए अच्छा हो और हमारी कम्युनिटी जो है उसमें बढ़ चढ़ के हिस्सा ले। यही हमारी कोशिश है। इंशाल्लाह जो भी आएगा वो हमारे मुल्क के लिए अच्छा होना चाहिए। सख्त मुकाबला है ट्रंप का और कामला का, और पाकिस्तान के लिए आई थिंक दोनों ही बेहतर है। अगर कामला आती हैं तो एनवायरनमेंट पे बहुत ज़्यादा काम कर रही हैं वो, और उससे पाकिस्तान को फ़ायदा आएगा। और ट्रंप तो जैसे कि उन्होंने पहले भी बोला था कि ऑब्वियसली वो पाकिस्तान का साथ देंगे। मैं ट्रंप को सपोर्ट करता हूँ। द रीजन आई वाज डूइंग दैट बिकॉज इकोनॉमी के लिए वो अच्छा है। आई थिंक देयर शुड बी अ थर्ड ऑप्शन, दैट्स व्हाई आई वुड सपोर्ट ग्रीन पार्टी। उनको सबको वोट देनी चाहिए। हमारी जो रिप्रेजेंटेशन नहीं होती है हमारे पॉलिटिशियंस के साथ, वो हमें पॉलिटिशियंस रिप्रेजेंटेशन दें। अमरीकी इंतखाबात में किसको कामयाबी मिलेगी? पाकिस्तान के लिए ट्रंप बेहतर होंगे या कमला हैरिस? इस सवाल से हमारे नुमाइंदे उमर हयात खान इस वक्त साबिक चेयरमैन सरमायाकारी बोर्ड हारून शरीफ के हमरा मौजूद हैं। उमर बताइए। बात होने जा रहे हैं और पाकिस्तान के ख़ास तौर पर पाकिस्तान के लोग जो है वो इस चीज़ को बड़े ध्यान से देख रहे हैं कि कौन अमेरिका का सदर बनेगा, ट्रंप बनेगा या कमला हैरिस बनेगी। इसी हवाले से हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं साबिक चेयरमैन बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट हारून शरीफ साहब। अगर ट्रंप आते हैं वो ऑब्वियसली प्राइवेट सेक्टर के लिंक में हैं, लेकिन एंटी चाइना उनकी स्टेटमेंट्स काफ़ी हार्श भी आती रही हैं। अगर दूसरी पार्टी आती है तो वो मेरा ख्याल इनवर्ड लुकिंग ज़्यादा है। वो अमेरिका के लोगों को हेल्थ, एजुकेशन, स्मॉल बिजनेसेस की बात कर रही है। हमें इसको समझना है कि हमें रीपोजिशन कैसे करना है, रादर दैन कि हम उससे उम्मीदें लगा लें। और जब हम ज़्यादा उम्मीद लगाते हैं तो एक्चुअली हम अपनी सियासी और इकोनॉमिक स्पेस इन्फ्लुएंस के लिए ओपन कर दें। और जैसे उन्होंने बात की कि अमेरिका की जो पॉलिसीज़ हैं वो हमें देखनी पड़ेगी कि साउथ एशिया के हवाले से उनकी क्या है, और पॉलिसीज़ मैटर करती हैं, प्रेसिडेंट्स मैटर नहीं करते, ये उनका कहना था। जी, अमेरिका के सदारती इंतखाब की पोलिंग में हम कब ये जान सकेंगे कि नतीजा क्या निकला, जानते हैं इस रिपोर्ट में। अमेरिका में इंतखाबात के नताइज आम तौर पर पोल्स बंद होने के चंद घंटों के अंदर ही सामने आ जाते हैं, ऐलान कर दिया जाता है। लेकिन इस साल का सख्त मुकाबला मुमकिन तौर पर नताइज के ऐलान में ज्यादा वक्त ले सकता है। मादी के कई इंतखाबात में कामयाब सदारती उम्मीदवार का ऐलान इंतखाबी रात के आखिर में या अगली सुबह के आगाज में किया गया। इस बार कई रियासतों में सख्त मुकाबले के बाइस मीडिया के लिए जीतने वाले का तयन करने में ज्यादा वक्त लग सकता है। डेमोक्रेटिक उम्मीदवार कमला हैरिस, जो कि मौजूदा नायब सदर हैं, कई हफ्तों से दौड़ में बराबर हैं। बहुत कम फर्क से जीतने वाले उम्मीदवारों के लिए दोबारा गिनती भी जरूरी हो सकती है। मिसाल के तौर पर अहम बैटल स्टेट पेंसिल्वेनिया में अगर जीतने और हारने वाले के वोटों में निस्फ फीसद का फर्क हो तो रियासत भर में दोबारा गिनती कराना जरूरी होगा। 2020 में ये फर्क 1.1% से थोड़ा ही ज्यादा था। इंतखाबी नताइज की ताखीर में कानूनी चैलेंजेस भी मुमकिन हैं। 100 से जायद क़ब्ल इंतखाब मुकदमात पहले ही दायर किए जा चुके हैं, जिनमें वोटर की अहलियत और वोटर रूल के इंतजाम के खिलाफ रिपब्लिकन्स की जानिब से चैलेंजेस शामिल हैं। इसके अलावा इंतखाबी नताइज में बदअमनी की सूरत में भी ताखीर हो सकती है। अभी अपनी रिपोर्ट मुलाज़ा की, उसमें देखा कि किस तरीके से नतीजा निकलेगा अमरीकी इंतखाबात का। तो अब आपको बताते हैं कि अमरीका में वोटों की गिनती किस तरीके से होगी। तफसीलात देखिए इस रिपोर्ट में। वोटों की गिनती कैसे होती है, क्या तरतीब है? आमतौर पर इंतखाबात के दिन डाले गए वोट सबसे पहले गिने जाते हैं। इसके बाद इब्तिदाई पोलिंग के वोटों की गिनती होती है और फिर बारी आती है डाक के जरिए डाले गए वोटों की।
اس کے بعد چیلنج کیے گئے ووٹ شمار کیے جاتے ہیں اور سب سے آخر میں بیرون ملک کے اور فوجی ووٹ گنے جاتے ہیں۔ مقامی انتخابی حکام جو کبھی مقرر کیے جاتے ہیں اور کبھی منتخب کردہ ہوتے ہیں، انفرادی ووٹوں کی تصدیق کرتے ہیں، پروسیسنگ اور گنتی کرتے ہیں، جسے کینوسنگ کہا جاتا ہے۔ اس عمل میں ہر ووٹ کو کھولنا اور اس میں موجود کسی بھی پھٹے ہوئے دھبے والے یا دیگر نقائص والے ووٹوں کا جائزہ لینا اور اس کو دستاویزی شکل دینا اور ان کی تحقیقات کرنا شامل ہے۔ ووٹوں کی گنتی میں ہر ووٹ کو الیکٹرانک سکینرز میں فیڈ کیا جاتا ہے جو ان کے نتائج کا حساب لگاتے ہیں۔ بعض حالات میں دستی گنتی یا دوسری جانچ والے ووٹوں کے حساب کی ضرورت پڑتی ہے۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے، آپ کو بتائیں گے کراچی والوں کو بجلی کا ایک اور جھٹکا، نیپتن شہر کے لیے بجلی 40 پیسے فی یونٹ مزید مہنگی کر دی۔ نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے، اضافہ اگست 2024 کی ماہانہ ایڈجسٹمنٹ کی مد میں کیا گیا، صارفین سے اضافی وصولی جنوری 2025 کے بلز میں کی جائے گی۔ آپ کو بتا چلیں کہ کراچی والوں کو بجلی کا ایک اور جھٹکا دے دیا گیا ہے۔ نیپرا نے شہر کے لیے بجلی 40 پیسے فی یونٹ مزید مہنگی کر دی ہے، نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا ہے، اضافہ اگست 2024 کی ماہانہ ایڈجسٹمنٹ کی مد میں کیا گیا ہے۔ جنوبی وزیرستان میں گزشتہ شب فتنہ الخوارج کے دہشت گردوں نے گاڑی پر حملہ کر کے سی ٹی ڈی اہلکار عثمان اور 2 ساتھیوں کو مصطفیٰ اور یونس کو شہید کر دیا۔ پولیس کے مطابق گاڑی کو پہلے راکٹ لانچر سے نشانہ بنایا گیا، بعد میں کلاشنکوف سے فائرنگ کی گئی۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی نے فتنہ الخوارج کے دہشت گردوں کی جانب سے گاڑی پر فائرنگ کے واقعے کی مذمت کی ہے۔ وزیر داخلہ نے فائرنگ سے سی ٹی ڈی اہلکار عثمان سمیت 3 افراد کی شہادت پر افسوس کا اظہار کیا۔ وزیر داخلہ نے کہا کہ شہداء کی قربانیوں کو قوم ہمیشہ یاد رکھے گی۔ دہشت گردی کے خلاف جنگ پاکستان کی بقا کی جنگ ہے، قوم اس جنگ میں سیکورٹی فورسز کے ساتھ کھڑی ہے۔ رمضان شوگر مل ریفرنس میں وزیر اعظم شہباز شریف اور حمزہ شہباز کے خلاف کیس کی سماعت 4 دسمبر تک ملتوی کر دی گئی ہے۔ اینٹی کرپشن عدالت لاہور میں سینئر اسپیشل جج سردار محمد اقبال جوگر نے سماعت کی۔ شہباز شریف اور حمزہ شہباز کے وکیل امجد پرویز سے تفصیلی دلائل کے لیے مختصر تاریخ کی استدعا کی، جس پر عدالت نے انہیں ہدایت کی کہ آئندہ سماعت پر دوبارہ فرد جرم عائد کرنے یا نہ کرنے پر دلائل دیں۔ یہ طے کرنا ہے کہ کیا اینٹی کرپشن کورٹ اثر نو اس کیس پر کارروائی کرے یا احتساب عدالت کی کارروائی کو آگے بڑھایا جائے۔ تحریک انصاف کے رہنما اعظم سواتی کو رہائی کے فوری بعد دوبارہ گرفتار کر لیا گیا۔ اعظم سواتی کو آج اٹک جیل سے رہائی ملی تھی، تاہم ٹیکسلا پولیس کی جانب سے انہیں دوبارہ حراست میں لے لیا گیا ہے۔ گرفتاری کے بعد پولیس کی جانب سے اعظم سواتی کو نامعلوم مقام پر منتقل کر دیا گیا۔ پی ٹی آئی رہنما کو تھانہ ٹیکسلا میں درج مقدمے میں گرفتار کیا گیا۔ مقدمہ نمبر 2311 میں 20 دفعات لگائی گئی ہیں۔ کھیلوں کے میدان سے شامل کرتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ پاکستان کے محمد آصف آئی بی ایس ایف ورلڈ سنوکر چیمپئن شپ کے سیمی فائنل میں پہنچ گئے ہیں۔ دوحہ میں جاری ایونٹ کے کوارٹر فائنل میں آصف نے یو اے کے محمد شہاب کو شکست دی۔ بیسٹ آف 7 فریم کے مقابلے میں آصف نے 4-1 سے فتح سمیٹی۔ ایونٹ کے سیمی فائنلز آج رات کھیلے جائیں گے۔ اور معروف کامیڈین سکندر ثنا کو مداحوں سے بچھڑے 12 برس بیت گئے ہیں۔ پرستاروں کے چہروں پر مسکراہٹ بکھیرنے کے ماہر سکندر ثنا مزاحیہ اداکاری اور گلوکاری میں بھی خاص مقام رکھتے تھے۔ سکندر اسٹیج کے علاوہ ٹیلی ویژن اسکرین میں بھی سکندر تھے۔ سکندر سنم 5 نومبر 2012 کو حرکت قلب بند ہونے کے باعث جہان فانی سے کوچ کر گئے تھے۔ نیوز بلیٹن سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید باخبر رہنے کے لیے وزٹ کر سکتے ہیں ہماری ویب سائٹ boldnews.com۔ دیکھتے رہیے۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔